नात गोई में कलाम का जो है एक असर होता है, एक मेयार होता है, और ये जो मेयार है ये बहुत ऊंचे लेवल का होना चाहिए, क्योंकि आगे जो ज़ात है वो कायनात की सबसे मोतबर शख्सियत जनाब हज़रत रसूल रहमत, कामिल इंसान, इंसानी कामिल जनाब हज़रत रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। खैबर, आज की मुलाकात रमज़ान स्पेशल के एक और शुमारे में आप सबका इस्तकबाल है। जैसा कि आप अभी तक जान ही चुके होंगे कि रमज़ान स्पेशल सीरीज़ जो है हमारी, इसमें हम रमज़ान के डिफरेंट फेसेट्स पे बात करने जा रहे हैं, और चाहे वो कल्चरल फेसेट हो या मेडिकल फेसेट हो या रिलीजियस फेसेट हो। इसी सिलसिले में आज हमने दावत दी है आदिल मुस्तफ़ाई साहब को, जो कि एक नात ख्वां है, सूफ़ी पोइट है, और ये सनद याफ्ता नात ख्वां है। आज का जो ये शुमारा है इसमें हम बात करेंगे नात ख्वानी के बारे में। नाज़रीन, जब हम बात करते हैं शायरी की और इस्लाम की, तो इस्लाम और शायरी के हवाले से कई तासुरात हैं जो कि डिफ़र करते हैं फ्रॉम वन स्कॉलर टू अनदर, बट नात एक ऐसा जॉनरा है शायरी का जो कि कल्चरली डेवलप हुआ है। तो आज हम नात ख्वानी के बारे में और ज़्यादा जानेंगे आदिल साहब से। आदिल साहब, आपका इस्तकबाल है। नहमदु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम, अम्मा बाद, फ़ऊज़ु बिल्लाहि स्समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़ाल अल्लाहु तआला फ़िल कलामिल मजीद वल फ़ुरक़ानिल हमीद, इन्नल्लाहा व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। शुक्रिया, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने मुझे प्रोग्राम में मदऊ किया, तो आपकी पूरी टीम को भी इसके लिए मैं बहुत बहुत शुक्रिया। जो पहला सवाल हमारा होगा आपसे आदिल साहब, वो ये है कि नात ख्वानी में जो आपका सफ़र है वो कैसे शुरू हुआ? कौन सा ऐसा वाक़ा था या इंस्पिरेशन थी जिसकी वजह से आपने ये सफ़र शुरू किया? अल्हम्दुलिल्लाह, एक्चुअली मैं स्कूल जो हमारी थी उसमें हमारे बचपन में हमारे कंपटीशन हुआ करते थे इलाके में। एक्चुअली मैं डिस्ट्रिक्ट श्रीनगर से हूँ, जवन इलाके से, जवन पंता चौक से। तो स्कूलिंग में हमारी जो नात कंपटीशन हुआ करते थे, वहाँ पे बड़े बड़े कंपटीशन होते थे, तो उसमें हमको बुलाया जाता था पार्टिसिपेशन। मुझे याद है 94 में मैंने पार्टिसिपेट किया था, तो उसकी सर्टिफिकेट मेरे पास मौजूद है। उसके बाद फिर 97 में एक डिस्ट्रिक्ट लेवल पे नात का एक कंपटीशन हुआ था श्रीनगर में, डिस्ट्रिक्ट श्रीनगर में जी। तो उसमें मैंने इम्तियाजी एक पोजीशन ले ली थी, फर्स्ट प्राइज़ मैंने लिया था 1997 में। तो उसके बाद फिर कंटिन्यूसली प्रोग्राम चलता रहा, आज तक ये सिलसिला जारी है। लेकिन बीच में कुछ मैं सर्विस मैंने ज्वाइन की थी, उसमें थोड़ा सा फिर वक्फा आ गया था, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह अभी 7-8 साल से कंटिन्यू ये प्रोसेस तसलसल से जारी है जी। तो वो उस कंपटीशन की वजह से ही था कि आपका इंटरेस्ट बढ़ गया नात ख्वानी में? नहीं, अल्हम्दुलिल्लाह जब स्कूलिंग में एक हमारा एक जब कंटिन्यू इसके साथ रहे जी, वाबस्ता रहे, तो फिर इंशाल्लाह ये इसी तरह से चलता रहा और बस अभी तक वो सिलसिला जारी है। आप, जैसे मैंने आपके इंट्रोडक्शन में कहा कि आप एक सूफी शायर भी हैं। जी अल्हम्दुलिल्लाह। तो आप अपनी नाते जो है वो खुद लिखते हैं? जी अल्हम्दुलिल्लाह, मैं खुद लिखता हूँ, लेकिन मैं बाकी शोरा जिनके नात में एक मेयार होता है जी। देखिए, ये तारीफ़ जो है ये हज़रत रसूल रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुक़द्दस है, उनकी तारीफ़ें करना, चूँकि बज़ात खुद मैंने आयत एक तिलावत की पहले प्रोग्राम के शुरू में, इन्नल्लाहा व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, खुद ज़ात खुदा और उसके मलाइका मिलजुल कर नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तौसीफ़ व तारीफ़ करते हैं। इसीलिए नात गोई में कलाम का जो है एक असर होता है, एक मेयार होता है, और ये जो मेयार है ये बहुत ऊंचे लेवल का होना चाहिए, क्योंकि आगे जो ज़ात है वो कायनात की सबसे मोतबर शख्सियत जनाब हज़रत रसूल रहमत, कामिल इंसान, इंसानी कामिल जनाब हज़रत रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जी। मोहब्बत वही जो दिल से हो, इबादत वही जो दिल से हो,
दुआ वही जो दिल से निकल आए, बात वही जो दिल से कही जाए, दोस्त वही पक्का जो दिल से साथ निभाए, रिश्ता वही बेजोड़ जो दिल से जोड़ा जाए। दिल से ही तो होते हैं इरादे चट्टान से, दिल से ही तो बनते हैं घर खाली मकान से। दिल से बनी हर चीज पुश्तों तक चलती है, इसलिए खैबर सीमेंट का जर्रा जर्रा दिल से बना है, ताकि आप जो कुछ भी बनाएं दिल से बनाएं। खैबर सीमेंट, दिल से बनाओ। सिंस आप एक नात गो भी हैं और एक नात ख्वां भी है, तो हाउ आर दीज टू थिंग्स डिफरेंट? देखिए, सबसे पहले मैंने अर्ज किया कि मैं बचपन से ही नाते पढ़ता हूँ, तभी तो जो बाकी शोरा हजरात थे हैं अल्हम्दुलिल्लाह, या बुजुर्ग जो फोत हो चुके हैं बुजुर्ग शोरा, उनका कलाम देखते हैं, परखते हैं, तो पढ़ते हैं। तो फिर जब इस फ़न के साथ वाबस्ता रही तो इंसान का एक मेयार खुद ब खुद बुलंद हो जाता है। फिर खुद ब खुद इंसान इसमें एक वाकफियत हासिल कर लेता है, फिर पता चल जाता है कि मुझे क्या लिखना है, किस तरह लिखना है। और आगे फिर अकायद की जब हमें नॉलेज होती है, इस्लामी अकायद की नॉलेज होती है, नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ज़ात मुक़द्दस और उनका मकाम, वो जब हम समझते हैं तो फिर उस हिसाब से कलम उठाया जाता है जी। तो फिर जब ऊंचे मेयार का कलाम आ जाता है फिर हम लिखते हैं, फिर जाके हम कोशिश करते हैं कि हम पढ़ें। जी। तो जैसे सिंस नात ख्वानी या नात गोई एक मतलब जो शायरी है, पोइट्री है, उसका एक जॉनरा है, जैसे हम्द है, जैसे बाकी जॉनरास हैं। तो आप मुझे ये बताइए कि शायरी जो होती है उसमें जैसे बहुत सारे एलिमेंट्स होते हैं जिनका हमें ध्यान रखना होता है, काफिया, बहर। तो जो नात ख्वानी है या नात गोई है, इसमें भी वैसे कोई रमूज होते हैं? बिल्कुल। देखिए, हर जैसे अगर कोई भी इंसान काम कोई करे, वो एक प्रोफेशनली एक अंदाज से होना चाहिए। बिल्कुल। तो इसमें सीखना पड़ता है बंदे को। जब नात गोई, इसमें बिल्कुल वही शायराना अंदाज अपनाना पड़ता है, सीखे हुए तरीके से। जैसे फ़न उरूज एक फ़न होता है, इसी तरह फ़न औज़ान ये भी एक फ़न है। तो इसको सीखा जाता है, बाज़ाब्ता तौर पढ़ा जाता है जी। तो फिर पढ़ने के बाद जब इस फ़न में इंसान माहिर हो जाता है, फिर उसके बाद उसके लिए फिर वो मुश्किल नहीं रहती है जी। तो एक ये। दूसरा ये कि बाकी शायरी और नात की शायरी में बहुत फ़र्क है। ओके। तो जिन शुअरा हजरात ने नात के अलावा अदब के दूसरे शोबों में खिदमत की है, मैंने बज़ात खुद बहुत सारे लोगों को देखा है, बहुत अजीम शुअरा जो है जिन्होंने अदब के मुख्तलिफ शोबों में काम किया है। उनसे मैंने बात की है, बहुत ऊंचे लेवल के हैं और काफ़ी शोहरत है उनको। जब मैंने उनसे बात की कि आपने नात पे क्यों नहीं नातें आपने क्यों नहीं लिखी है, तो उनका ये सवाल था। उनका जब मैंने सवाल किया, उन्होंने जवाब दिया कि ये नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुक़द्दसा है, उनकी ज़ात पर कलम उठाना हम समझते हैं कि खुदा न खास्ता नादानिस्ता तौर ही सही, अगर कहीं पे कोई कलाम उस मेयार का न रहा तो खुदा न खास्ता हमारे आमाल ज़ाया न हो जाए, क्योंकि ये अदब की बारगाह है, जनाब हज़रत रसूल रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुक़द्दस है। इसलिए इस फ़न पे काम जो है वो बहुत कम हुआ है बनिस्बत के अदब के दूसरे शोबों से पे जो काम हुआ है। तो इस फ़न में बहुत कम काम हुआ है, उस हिसाब से मैं अर्ज करना चाहूँगा। अदरवाइज बहुत सारे लोग हैं जिन्होंने लिखा है और काफ़ी आला मयार का लिखा है, तो हम पढ़ते हैं, देखते हैं, लिखते हैं। बाकी शोरा आज भी अल्हम्दुलिल्लाह इस फ़न के बहुत माहिर हैं, लिखते हैं, कश्मीरी में भी लिखते हैं, उर्दू फ़न में भी लिखते हैं, लेकिन लिखने वाले आज भी जो इस फ़न से वाबस्ता है वो आज भी अपना कलम इसके साथ रखे हुए हैं। जी। तो आपने भी जिक्र किया कि कश्मीर में कई ऐसे शौरा है जो इस फन में माहिर है, मतलब नात गोई में। जी। तो ऐसे कोई आप हमें बता सकते हैं कौन कौन ऐसे अशखास हैं? जैसे बुजुर्ग नात ख्वां में हज़रत अजीजुल्लाह हक्कानी साहब रहमतुल्लाह तआला अलैह गुजर चुके हैं, लेकिन गौ जहाँ ताज बरखसारी रसूल अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये उनका कलाम है। इसी तरह और भी बहुत सारे कलाम हैं या बहुत सारे शोरा है, तो बहुत ऊंचे लेवल का लिखा है, आला मयार का लिखा है, अल्हम्दुलिल्लाह हमने पढ़ा है, पढ़ते हैं। इसी तरह और भी कई बुजुर्ग शोरा है। जी। आपने कहा कि आप सनद याफ्ता नात
خواہ ہے. تو یہ جو سرٹیفکیٹ، یہ کورسز آپ نے کیے، اس میں ان سرٹیفکیٹ کورسز میں کیا پڑھایا جاتا ہے، کیا چیزیں سکھائی جاتی ہیں؟ دیکھیں، اگر نعت گوئی کے لیے اگر ہم دیکھیں تو اس میں مختلف فنون ہوتے ہیں. جیسے میں نے اس سے پہلے بھی ذکر کیا، فن عروض، تو اسی طرح فن اوزان، اس میں نعت کا وزن یعنی شعر کا وزن، اسی طرح قافیہ، ردیف، یہ چیزیں ان کو سکھلایا جاتا ہے. تو الحمدللہ جو میرے استاد رہے ہیں، صدر مفتی ہے، مفتی اعظم جموں ہے صدر مفتی، ان کا نام ہے مفتی علامہ مفتی اسلم رضا مصباحی دامت ظل العالی. انہوں نے مجھے پڑھایا ہے اور میں الحمدللہ 2 اداروں سے سند یافتہ ہوں ماہر فنون نعت کے لحاظ سے. جی الحمدللہ. اور یہ 2 ادارے کون سے ہیں؟ یہ ایک ہے مجدد الفسانی اور دوسرا یہ ہے کہ عدالت عالیہ شریعہ جموں ڈویژن سے مجھے سند ہے. یہ دونوں جموں ڈویژن میں؟ جی الحمدللہ. تو ایک اور سوال جو میرا رہے گا وہ یہ ہے کہ آپ نے 1994 میں شروعات کی، تو تب سے ابھی تک آپ کو کیا لگتا ہے کہ کیا ڈفرینٹ ہے، کیا ڈفرینس آپ میں آئی ہے آپ کے اسٹائل میں، جو آپ کو لگتا ہے کہ 94 میں نے ڈفرینٹلی کیا ہو سکتا تھا لیکن اب میں وہ عمل کر رہا ہوں اس چیز پہ؟ میں عرض کرنا چاہوں گا، دیکھیں، جو بندے کو سیکھنا ہے عمر بھر اس کو سیکھنا ہے. بالکل. بچپن کا عالم تھا، بچپن میں اس لیول کی سوچ تو ہوتی نہیں ہے. تو الحمدللہ پھر جب نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ کے ساتھ بندہ وابستہ ہو جاتا ہے، پھر کردار میں، گفتار میں، رفتار میں ایک الگ سی کیفیت آ ہی جاتی ہے. تو الحمدللہ اسی کا دامن ہم تھامے ہوئے ہیں اور اسی کو لیے ہم چل رہے ہیں. جی. اگر رمضان کے حوالے سے بات کریں تو رمضان کا مہینہ ایک نعت خواہ کے لیے کس لحاظ سے بدل جاتا ہے باقی مہینوں کے نسبتاً؟ الحمدللہ دیکھیں، مہینوں میں سے افضل مہینہ جو ہے ماہ رمضان کو تصور کیا جاتا ہے. بالکل. اسلامی عقائد میں تو ماہ رمضان میں بندہ کوشش کرتا ہے کہ میں زیادہ سے زیادہ اعمال کروں، کیونکہ اس میں ہر ایک عمل باقی مہینوں کے نسبت سے اس مہینے میں جو بھی عمل کیا جاتا ہے اس میں بہت اضافہ ہوتا ہے، یعنی 70 گنا اضافہ اس میں جزا ملتی ہے. بالکل. تو اس لحاظ سے ہر کوئی بندہ کوشش کرتا ہے کہ میں صحیح عمل کروں، نعت پڑھوں، یا باقی مہینوں میں اگر کسی خرافات کے ساتھ بندہ ملوث ہو جاتا ہے، جیسے کوئی گانا سنتا ہے یا کوئی اور دوسرا میوزک وغیرہ، تو بندہ کوشش کرتا ہے کہ میں اس مہینے میں صحیح اعمال کروں، صحیح اعمال سنوں، کان بھی روزے دار رکھوں، زبان بھی روزے دار رکھوں، اور جسم کے سارے اعضاء روزے سے رہنے چاہیے. تو اس میں ایک خود بخود ایک عجیب سی ایک الگ سی کیفیت پیدا ہو جاتی ہے. اس وجہ سے لوگوں میں رجحان ہو جاتا ہے کہ نہیں، نعت پڑھیں گے یا نعت سنیں گے. اس حوالے سے یہ چیزیں اس میں مانی جاتی ہے. تو سنس آپ کافی عرصے سے نعت خوانی کر رہے ہیں، جی، تو رمضان کے مہینے میں کوئی پرٹیکولر نعتیں ہوتی ہیں جو کہ آپ پڑھتے ہیں، یا کوئی الگ سٹائل ہے جو آپ فالو کرتے ہیں؟ نہیں، الحمدللہ جیسے ہم پورا سال ہم اس میں نعت خوانی کرتے ہیں یا نعت گوئی کرتے ہیں، ہمارے لیے تو سارے سیزن ایک جیسے ہیں. تو باقی لوگوں پہ ڈپینڈ ہے کہ وہ کیا سوچیں یا وہ کس طرح سے ماہ رمضان میں اپنے آپ میں چینجنگ لائیں. ادروائز ہم تو پورا سال اسی میں لگے رہتے ہیں، ہم تو اپنا کام کرتے ہیں الحمدللہ. جی. ایک سوال میں جو آپ سے کرنا چاہوں گی، جس کا میں توقع کرتی ہوں کہ آپ ایک ڈیٹیلڈ آنسر دیں، وہ یہ ہے کہ نعت خوانی کی اگر ہم تاریخ دیکھیں تو وہ کتنی پرانی ہے؟ دیکھیں، نعت لفظ اگر عربی میں دیکھا جائے، عربی میں تعریف کو ثنا کہتے ہیں، ثنا گوئی. یعنی نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف کے لیے بذات خود نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے، جہاں تک میں نے پڑھا ہے، تو نبی رحمت صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے بذات خود نعت کو اپنی تعریفوں کے لیے مختص کیا ہے. جبکہ عرب کا اگر تواریخ کا حوالہ دیکھیں گے، تواریخی اعتبار سے ثنا یا مدح یہ تو عربی الفاظ ہے. تعریف کے لیے مدح کا لفظ استعمال کیا جاتا تھا اور تعریف کے لیے ثنا کا لفظ استعمال کیا جاتا تھا. لیکن نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے، ان کی تعریف کے لیے خصوصی جو ہے لفظ اس کے لیے وہ ہے نعت، جس میں صرف نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی اس ذات مقدسے کے لیے
जो तारीफ में है उसको इस्तेमाल किया जाता है नात। नंबर 1 है। नंबर 2, ताजदार रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ही दौर में हज़रत हसन बिन साबित रदियल्लाहु ताला अन्हु तशरीफ आवर हुए नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में। अर्ज़ की या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये जो बाकी मुखालिफ लोग हैं वो आपकी मुखालिफत में हिजू बयान करते हैं, लेकिन फ़न शायरी में। क्योंकि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत हसन बिन साबित एक रिज्यूम पेश कर रहे हैं नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में। या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप देखिए मेरे जो दादा बुजुर्ग थे, जो मेरे वालिद साहब थे, या मैं बजाते खुद, हम खानदानी तौर इस फन से वाबस्ता है। हम जानते हैं कश्मीर का ये जो अरब में है जो रिवायती शायरी है, हम इस फन में माहिर हैं। अगर आप इजाज़त दें तो, चूँकि वो तो आपकी बुराई में या आप खुदा न खास्ता वो ऐबजोई करते हैं या वो इस तरह की बातें करते हैं आपकी मुखालफत में, हमें तो वो बर्दाश्त नहीं होता है। या रसूलल्लाह, हमारे दिल जो है वो छलनी हो जाती हैं। अगर आप इजाज़त दें तो हम या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस फन के माहिर हैं। अगर आप इजाज़त दें फिर मैं आपकी तारीफ में कुछ पढ़ूँ। नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको बाज़ाब्ता तौर इजाज़त दे दी और वो पढ़ने लगी। व अहसनु मिन कलम तरक्कत तैनी व अजमलु मिन कलम तलिद निसा खुलिक़्ता मुबर्रम मिन कुल्लि ऐबिन कअन्नका क़द खुलिक़्ता कमा तशा। या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप इतने खूबसूरत हसीन और जमील है, आप जैसा कोई नहीं, किसी आँख ने आप जैसा हसीन और जमील खूबसूरत आज तक नहीं देखा। कोई माँ नहीं ऐसी जिसने आप जैसा खूबसूरत हसीन और जमील बच्चा जना हो। आपको अल्लाह ताला ने हर ऐब से, हर बुराई, हर नुक्स से पाक और मुनज़्ज़ह किया है। या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप दुनिया में ऐसे आए जैसे आपने खुद बनना चाहा। तो ये तारीफ़ें जनाब हज़रत हसन बिन साबित रज़ियल्लाहु ताला अन्हु नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में इस तरह गुनगुनाए ये अशार। तो ताजदार रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उठे और जो काली कमली बुर्दा शरीफ उन्होंने उठाई और उनको इनाम में दे दी। बड़ा एजाज़ है। और दुआ फरमाई कि ए हसन, आपका जो दाहिनी मुबारक है सलामत रहे और जिब्रील अमीन अलैहिस्सलाम आपकी मदद के लिए है। तो ये बड़ी बात है। तो नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद नवाजते हैं नात के लिए। उसके बाद फिर हम बाकी जो इस्लामी तवारीख आज तक देखते हैं, फिर एक कसीदा मोहम्मदिया पहले था वो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इमाम शरफुद्दीन बोसरी ने वो लिखा है। फिर वो कसीदा बुर्दा शरीफ हुआ, क्योंकि ख्वाब में उन्होंने ज़ियारत की थी नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, तो ख्वाब में ही उन्होंने फिर वो नात या कलाम नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में वो सुनाया। तो नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको फिर वो बुर्दा मुबारक इनायत में फरमाई ख्वाब में ही, और फिर दस्त शिफा ऊपर से फेरा, क्योंकि वो पैरालाइज हुए थे एक साइड से। बाद में सुबह फिर उनकी आंख खुली, तो रात में ही तो उनकी किस्मत जो बेदार हुई थी वो तो रात को ही हुई थी। बाद में जब वो सुबह उठते हैं, नींद से बेदार हो जाते हैं, तो वो देखते हैं बिल्कुल शिफा अब हो गए थे। और पूरी तवारीख और हर कोई इस चीज़ को आज भी अगर हम देखेंगे, जहाँ तक मैंने सुना है जी, तो वो जो अशार है वो गुंबद खज़रा में मैंने सुना है कि आज भी है वो। तो वो मौलाया सल्ली वसल्लिम दाइमन अबदा अला हबीबिका खैरुल खल्क़ि कुल्लिहिम, ये हसन बिन, ये हज़रत इमाम शरफुद्दीन बोसरी रहमतुल्लाह अलैह के वो अशार हैं जी। तो ये चीज़ें होती है जी। तो अभी का दौर अगर हम देखें, सोशल मीडिया का दौर है, बहुत सारे हम वीडियोस देखते हैं या रील्स देखते हैं जिनमें हम देखते हैं नात ख्वानी हो रही होती है। तो क्या एक कम्युनिटी बन चुकी है नात ख्वान जो करते हैं, नात ख्वानी जो करते हैं, उनकी एक कम्युनिटी बन चुकी है सोशल मीडिया पे? देखिए ऐसा है, अगर हम बाकी दूसरे फ़नून देखें जो सोशली हम जिन चीज़ों को हम प्रमोट करते हैं, तो उस एतबार से ये हमारा एक मजहबी अकीदा है, नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ हमारी वाबस्तगी है। इस चीज़ को उतना सराहा नहीं जाता है, चाहे गवर्नमेंट के लेवल पे देखा जाए या लोगों का, हम समझते नहीं है क्या मसला है, लोगों को इस तरह क्यों ज़्यादा रुझान नहीं है। आप बाकी नात गो शोरा या नात ख्वां हज़रात से बात करें, जब उनकी रील आ जाती है उस पर बहुत थोड़े लाइक्स होते हैं बनिस्बत की बाकी चीज़ें जो खराफात है, जो बिदात है, जो माशरे को तबाह करने पे तुले हैं, वो चीज़ें जब आ जाती हैं लोग उसी में को, इसका मतलब ये है कि हम समझ चुके हैं कि लोगों का मेयार किस हद तक कहाँ जा रहा है, लोग क्या चाह रहे हैं। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह जो नात पढ़ते हैं, जो नात के साथ रहेंगे, जो हसास लोग हैं, जो समझदार लोग हैं, वो देखते हैं, जो अपनी आखिरत को संवारना चाहते हैं, वो तो अल्हम्दुलिल्लाह इन्हीं चीज़ों के साथ रहेंगे। तो इंशाअल्लाह ताला जो इस काम में लगे हैं, जिनको अल्लाह ताला ने इस काम के लिए चुना है,
جب اللہ تعالیٰ کسی بندے کے لیے خیر خواہی کا کام کرتا ہے وہ اس کو دین کے کاموں میں لگا دیتا ہے. جو کام کرنے والے لوگ ہیں وہ کام کرتے ہیں, چاہے کوئی نعت پڑھتا ہے, چاہے کوئی اور دینی خدمات انجام لاتا ہے, تو وہ اللہ تعالیٰ نے اس کو چنا ہے. اور خاص کر نعت کے لیے ہم یہ کہیں گے کہ محبوب خدا جناب حضرت رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم, محبوب پیغمبر. باقی انبیاء علیہ السلام کے لیے مختلف خطابات ہیں, مگر جناب نبی رحمت صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے لیے خصوصی خطاب ہے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا یہ میرے محبوب ہیں, تو وہ خود اپنے محبوب کی تعریفیں کرتے ہیں. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ اللہ تعالیٰ خود اس بندے کو چنتا ہے جس کو وہ اپنے محبوب کی تعریف میں لگا دیتا ہے. یہ کوئی بندہ اپنی مرضی سے نعت نہیں پڑھتا ہے. میں سمجھتا ہوں کہ یہ نبی رحمت صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی اس نعت کی برکت ہی اللہ تعالیٰ اس کو چنتا ہے اس کام کے لیے. اللہ تعالیٰ باقی لوگوں کو بھی اس کی سمجھ دے اور اس کا شعور دے, اس کا فہم و ادراک دے, اور اللہ تعالیٰ بھی ہمیں اس کام کے پر استقامت عطا فرمائے. ہم یہی دعا کریں گے. جی, آپ کے حساب سے اگر ہم دیکھیں, کیونکہ آپ نعت خواں ہیں خود, تو کتنا ضروری ہے اپریسیشن یا ایکسیپٹینس؟ دیکھیے ایکچولی جو نعت سے وابستہ ہے اس کے لیے اپریسیشن یہی ہے کہ وہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی نعت پڑھتا ہے. بالکل. اس کو ضروری نہیں ہے کہ کوئی اس کو اپریشیٹ کرے یا کوئی اس کو پروموٹ کرے, یہ ضروری نہیں ہے. ہاں البتہ یہ ہے کہ ہم اپنی جو ہماری نئی کمنگ پود ہے, جو ہماری کمنگ جنریشن ہے, ان کے لیے ہم کیا رکھیں. دیکھیں ہم جب نعت پڑھتے ہیں ہم بھی کسی سے انسپائر ہو کر پڑھتے ہیں. بالکل. ہم نے بھی دیکھے ہیں بزرگ نعت خان. میں اپنی طور پہ ایک بزرگ ہستی کا نام لینا چاہوں گا, سید منظور الکونین رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ. جب بچپن میں آج بھی ان کی نعت سنتا ہوں, ایک روحانی کیفیت پیدا ہو جاتی ہے. جی. تو ان لوگوں کو انسپائر, ان کو دیکھ کے جب وہ ان کی نعتیں, حی علی الفلاح پہلے ایک پروگرام آتا تھا بہت پہلے, تو اس میں ان کی نعتیں آتی تھی. پھر ہمیں شوق ہوا, پھر ہم آج کل یوٹیوب ہے الحمدللہ ہم دیکھتے ہیں, آج بھی دیکھتے ہیں. تو الحمدللہ ایک روحانی کیفیت بیدار ہو جاتی ہے, روحانی کیفیت پیدا ہو جاتی ہے. تو الحمدللہ جب ہم کام کریں گے, ہم نعتیں پڑھیں گے, ہم بھی کمنگ جنریشن جو آنے والی وہ ہم کو دیکھ کر یہ چیزیں فالو کریں گی. تو ہمیں بھی تو اپنی جنریشن کے لیے کچھ نہ کچھ رکھنا ہے, یہ چیزیں سوچ کر ہم نے اس کو چلانا ہے. ادروائز اپریسیشن وہ تو ہم نے انشاءاللہ وہ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ سے ہمیں مل جائے گی ضرور انشاءاللہ تعالیٰ. تو آپ کو اپنی جگہ لگتا ہے کہ سوشل میڈیا کا ایک بہت اہم رول ہے لوگوں تک پہنچانے میں اس جانرا کو؟ بالکل بالکل بالکل. اگر سوشل میڈیا صحیح کام کرے اور لوگوں میں اویئرنیس آ جائے گی. اور خاص کر دیکھیں یہ ایک فریضہ ہے. جی. دیکھیں عقائد یا کوئی بھی پازیٹیو وے میں, یا یہ ایک پازیٹیوٹی ہے, اگر لوگوں میں پھیل جائے, صحیح طریقے سے پروموٹ کیا جائے, صحیح طریقے سے پروپگیٹ کیا جائے, بڑی بات ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ ایک اچھا خاصا رول ہے سوشل میڈیا یا میڈیا کا اس پہ. تو ہونے چاہیں, یہ پروگرام ہونے چاہیں. اسی لیے میں نے شروعات میں ہی پوری آپ کی ٹیم کو, آپ کو میں نے مبارکباد اسی لیے دے دی کہ آج کل کے دور میں آپ نے یہ پروگرام چنا ماہ رمضان کے حوالے سے یا نعت خوانی کے حوالے, یہ بہت بڑی کامیابی ہے. تو میں تو پھر سے آپ کو مبارکباد اس کے لیے دے رہا ہوں. بہت شکریہ آپ کا. اب جیسے آپ نے ماہ رمضان کا ذکر چھیڑ ہی لیا, تو ماہ رمضان میں بہت ساری محفلیں ہوتی ہیں نعت خوانی کے حوالے سے, تو آپ بھی پارٹیسپیٹ کرتے ہوں گے آئی ایم شیور. جی الحمدللہ. تو کیا تیاری ہوتی ہے آپ کی؟ بس یہی الحمدللہ, جو ہم نعت پڑھتے ہیں, جو میں لکھتا ہوں نعت, میں کوشش کرتا ہوں اس کی اچھی طرز بناؤں, لوگوں کو اس کی طرف متوجہ کروں, تاکہ لوگوں میں ایک پازیٹیوٹی پھیل جائے. تو اس حوالے سے ایک بحیثیت ایک محبت کا سفیر بن کے میں کام کر رہا ہوں. نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک وابستگی کا ایک پیغام دے رہا ہوں لوگوں کو. تاجدار رحمت صلی اللہ تعالی وسلم کے ذات مقدسہ کے ساتھ, ان کی اسلامی تعلیمات کے ساتھ اگر وابستہ ہو جائیں تو بڑی بات ہے. ہر نگیٹیوٹی, ہر برائی سے چھٹکارا ملے گا. تو اس دنیا میں بھی انشاءاللہ کامیابی, اور آنے والی دنیا جو ہماری جو عاقبت کی زندگی ہے انشاءاللہ اس میں بھی ہم کامیاب ہو جائیں گے. جی. تو کوئی ایسا کلام جو آپ نے خود لکھا ہو وہ آپ ہمیں سنا دیں گے؟ بالکل ضرور انشاءاللہ تعالیٰ. ایک کلام ہے, یہ میں نے لکھا ہے اور میں نے پڑھا بھی ہے انشاءاللہ. تو کچھ اس میں
چند ایک اشعار میں پڑھنے کی کوشش کروں گا. صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیہ یا حبیب اللہ. تجھ سوا کس لاچارن رت چارے یا رسول. تجھ سوا کس لاچارن رت چارے یا رسول. چندرو موت آسلاران دربار یا رسول. روشن از جمال نبی کائنات یہ گرد و نوا. روشن از جمال نبی کائنات یہ گرد و نوا. پرت عالماس نن تابان انوار یا رسول. پرت عالماس نن تابان انوار یا رسول. عشق مصطفی چھو اصل ایمان. عشق مصطفی چھو اصل ایمان. تی مگان علی مستان دون جہانان چھو روزان ذمہ دار یا رسول. تہی سوا کس لاچاران رت چارے یا رسول. رت چارے یا رسول. وما علینا الا البلاغ. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. آپ کا بہت شکریہ عادل صاحب، آج آپ نے ہمیں اپنا قیمتی وقت دیا اور اس خوبصورت کنورزیشن کو پاسبل بنایا. ہم آپ کو اپنے اسپانسرز خیبر سیمنٹس کی طرف سے یہ تحفہ دینا چاہتے ہیں. تھینک یو سو مچ. ہم امید کرتے ہیں کہ ہم آپ سے نعت سنتے رہیں گے انشاءاللہ. بہت شکریہ. شکریہ. آج کے شمارے میں اتنا ہی. آپ بنے رہے کشمیر لائف کے ساتھ.